वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर और बहरी अफवाज के सरबरा एडमिरल नवीद अशरफ से टेलीफोनिक राबिता। वज़ीर-ए-आज़म ने सर्विसेज चीफ्स को ईद की मुबारकबाद दी। अहले खाना से दूर सरहदों पर ईद मनाने वाले मुसल्लह अफवाज के अफसरान और जवानों को खिराज तहसीन पेश किया। वज़ीर-ए-आज़म के स्पीकर कौमी असम्बली, गवर्नर्स और वज़ीर आला और सियासी कायदीन से भी टेलीफोनिक गुफ्तगू। ईद उल फितर की मुबारकबाद, नेक ख्वाहिशात का इजहार। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जाती उम्रा आमद। मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ से मुलाकात की। ईद की मुबारकबाद। शहबाज शरीफ ने सियासी, मुआशी और खित्ते की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। नवाज शरीफ ने कहा कि आवाम की मुश्किलात कम करने के लिए भरपूर इक़दाम किए जाएं। मुलाकात में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज और हमजा शहबाज भी मौजूद थे। खुशियों के रंग ईद के संग। ईद उल फितर मजहबी अकीदत और एहतराम के साथ मनाई जा रही है। शहर भर की मसाजिद और ईदगाहों में नमाज ईद के रूपरवर इज्तिमात। उलमा ने ईद उल फितर की अहमियत और फलसफे पर रोशनी डाली। मुल्क की तरक्की और मुस्लिम उम्मा के इत्तेहाद के लिए खुसूसी दुआएं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मॉडल टाउन, नवाज शरीफ ने जाती उम्रा, गवर्नर पंजाब ने बादशाही मस्जिद में नमाज ईद अदा की। विफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़, साबिक वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज और सलमान शहबाज ने वज़ीर-ए-आज़म के हमरा नमाज ईद पढ़ी। सदर ममलिकत आसिफ अली ज़रदारी के वज़ीर-ए-आज़म और कौम को ईद की मुबारकबाद। सदर ने पैगाम में कहा कि आज के दिन हम कौमी यकजहती, आइनी बालादस्ती और कानून की पासदारी के अज़्म की तजदीद भी करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि ईद पर भी हमारे दिल गज़ा और मशरिक़ वस्ता के लिए गमगीन हैं। उम्मत मुस्लिमा में इत्तेहाद की अशद ज़रूरत है। फील्ड मार्शल और अस्करी क़यादत की कौम को ईद की मुबारकबाद। ISPR के मुताबिक मुसल्लह अफवाज के सरबराहों ने ईद को इत्तेहाद, हमदर्दी और शुक्रगुजारी का मजहर करार दिया। सरहदों पर मामूर जवानों की हिम्मत को सराहा। शोहदा और गाजियों के खानदानों की कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश किया। पाकिस्तान और उम्मत मुस्लिमा के लिए अमन और खुशहाली की दुआ। ईद एहसास का नाम है। आम आदमी को भी खुशियों में शरीक करना चाहिए। वज़ीर आला पंजाब का ईद उल फितर के पुरमसरत मौके पर पैगाम। मरियम नवाज की खित्ते के हालात के पेश नज़र ईद सादगी से मनाने की अपील। कहा कि दुआ है कि ईद दुनिया के हर शहर में अमन का पैगाम लाए। हर मुसलमान को हकीकी और पायदार खुशी नसीब हो। सूबाई वज़रा भी ईद की खुशियां मनाने में मसरूफ़। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी कहती हैं कि पहले ईद लेती थी और अब घर वालों में बांटती हूँ। अस्मा बुखारी की कौम को ईद की मुबारकबाद। कहा कि जंगों में हमारे बहन भाइयों ने अपने प्यारे खो दिए, बोझल दिल के साथ ईद मना रहे हैं। इस वर्ष ईद का त्यौहार जंग के सायों में घिरा है और हमारा दिल उन मुसलमान बहन भाइयों के लिए तड़प रहा है जिन्होंने इस जंग में अपने प्यारे खो दिए हैं, इन्होंने अपनी जानें खो दी हैं। ईद खुशी का त्यौहार होता है और इस बरस बोझल दिल के साथ जो ईद मना रहे हैं, इस उम्मीद और दुआ के साथ दुनिया में जल्द से जल्द अमन आए। साबिक वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज और सूबाई वज़रा की ईद पर कौम को मुबारकबाद। हमजा शहबाज ने अपने पैगाम में कहा कि नादार तबकात हमारी खुसूसी तवज्जो के मुस्तहिक हैं। वज़ीर अक़लियती उमूर रमेश सिंह अरोड़ा बोले कि ईद का दिन हमें मोहब्बत और रवादारी का दर्ज देता है। वज़ीर तालीम पंजाब राना सिकंदर हयात ने कहा कि वसाइल से महरूम बच्चों की तालीम का अज़्म करें। वज़ीर लेबर मंशाला भट्ट, वज़ीर सेहत ख्वाजा इमरान नसीर ने कहा कि दुआ है कि पाकिस्तान अमन, तरक्की और खुशहाली का मरकज़ बने। जामिया रहमानिया में ईद का बड़ा इज्तिमा। हज़ारों फर्जंदाने इस्लाम ने नमाज ईद पढ़ी। कायम मुकाम सेक्रेटरी जनरल JUI मौलाना अमजद खान ने इमामत कराई। अपने खुतबात में कहा कि उम्मत मुस्लिमा के दरमियान इत्तेहाद और भाईचारे की अशद ज़रूरत है। फ़लस्तीन और कश्मीर के अलावा मुस्लिम मुसलमानों के लिए कौम की सलामती और तरक्की और खुशहाली के लिए दुआ की। ईद सादगी से मनाएं। नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच की अपील। नमाज ईद के इज्तिमा से खिताब में कहा कि आलमी इस्लाम की क़यादत इत्तेहादी उम्मत का तोहफ़ा है। अमरीका, इसराइल और भारत ने उम्मत मुस्लिमा के खिलाफ गठजोड़ कर लिया। आलमी इस्लाम की क़यादत अमरीका और इसराइल के खिलाफ भी ज़बान खोले।
عید خوبصورت تہوار، ہر چہرہ خوشی سے سرشار، گھر گھر مہمانوں کی آمد اور دعوتیں اڑانے کا سلسلہ جاری۔ خواتین نے آؤ بھگت میں کوئی کسر نہ چھوڑی، چٹخارے دار کھانوں سے دسترخوان سجایا، باربیکیو کا بھی اہتمام، مہمانوں کی بریانی، چکن قورمہ، شامی کباب سے تواضع، شیر خورمہ، کھیر، کیک، مٹھائی اور آئس کریم نے مزہ دوبالا کر دیا۔ عید پر گھروں میں دسترخوان سج گئے، طبی ماہرین نے روزوں کے بعد کھانے پینے میں احتیاط کا مشورہ دے دیا۔ کہتے ہیں کہ شہری مرچ مسالہ والی اشیاء اور ٹھنڈے مشروبات سے پرہیز کریں، بے احتیاطی برتنے سے میٹھی عید کی خوشیاں خراب ہو سکتی ہیں۔ ہماری جو لوگ ہیں وہ زیادہ دعوتیں وغیرہ کھاتے اور ایٹنگ کر لیتے ہیں۔ اب اس میں یہ ہے کہ ہمارے معدے کا ایک روٹین بنا ہوتا ہے، سحری اور افطاری کا ٹائم ہم صرف کھانا کھاتے ہیں، تو اگر ہم ایک دن اتنا زیادہ کھانا کھائے یا مرچ مسالوں والا کھانا کھائے تو اس سے ظاہری بات ہے ہمارا جو معدہ ہے وہ خراب ہوگا۔ بچوں نے بڑوں سے عیدی بٹور لی، کسی نے ماما پاپا، کسی نے چاچا چاچی سے عیدی لی، کسی نے ماموں ممانی سے عید بٹوری، کوئی دادا دادی اور کوئی نانا نانی سے عیدی وصول کرتا رہا۔ بچہ پارٹی عیدی بٹورنے کے بعد خرچ کرنے کے مشن پر نکل پڑے، کسی نے جھولے لیے، کسی نے کھانوں پر رقم خرچ کی۔ عید پر موسم سہانا، دلکش نظارے، بچہ پارٹی کے بڑوں کے ساتھ سیر سپاٹے، چڑیا گھر اور پارکس میں رش پڑ گیا۔ بچے کہتے ہیں کہ عیدی اکٹھی کر لی، اب خرچ بھی کریں گے، عید کے خوبصورت لمحات کو کیمرے کی آنکھ میں محفوظ کر کے یادگار بنائیں گے۔ ہمارا آج کا دن بہت اچھا گزرا۔ صبح ہم نے سوئیوں کے ساتھ آغاز کیا اپنی عید کا، اور عید کی نماز پڑھنے گئے ہیں بھائی بابا صاحب، اور پھر سو وغیرہ گئے ہیں۔ پھر اٹھ کے ہم لوگوں نے ضد وغیرہ کی، ہمیں باہر لے کے چلو باہر لے کے چلو۔ یہ پہلی عید ہے جب ہم لوگ سب باہر آئے ہیں، فرسٹ ٹائم، اور بہت مزہ آ رہا ہے، بہت انجوائے کر رہے ہیں۔ اور سب سے پہلی خوشی کا بات یہ ہے کہ گرمیاں ختم اور سردی کا ٹھنڈا ٹھنڈا موسم ہے اور اس سے زیادہ انجوائے ہو رہا ہے۔ آج آبویسلی صبح عید کی نماز کے بعد سب کو کھانا وغیرہ ناشتہ وغیرہ سرو کر کے پھر ہم نے سوچا کہ کیوں اپنا ڈے ویسٹ کریں۔ ہم لوگ کے گیسٹ آئے ہوئے ملتان سے، فیصل آباد سے، تو ان لوگوں نے بلکہ پلان بنایا کہ ہم لوگ یہ ڈے یوٹیلائز کرتے ہیں اور سیر وغیرہ کرتے ہیں، تو انہوں نے لاہور زو کا پلان بنایا، اور بہت اچھا پلان بنایا کیونکہ اتنا اچھا ویل ارینجڈ ہے، سب کچھ بہت اچھا ہے، صفائی ستھرائی بہت اچھی ہے، تو یہ کافی اچھا ڈے گزرا۔ عید الفطر پر لاہور پولیس ہائی الرٹ، پارکوں اور تفریحی مقامات پر سیکیورٹی بڑھا دی گئی۔ آئی جی پنجاب عبدالکریم نے کہا کہ شہریوں کو چیکنگ کے بعد داخلے کی اجازت دی جائے، ہلڑ بازی، ون ویلنگ اور ہوائی فائرنگ کی روک تھام کے لیے خصوصی ناکے لگائے جائیں، ڈولفن اسکواڈ، پیرو ایلیٹ ٹیمیں مؤثر پیٹرولنگ کریں۔ محفوظ رمضان، محفوظ چاند رات کے بعد محفوظ عید۔ ڈی آئی جی آپریشنز فیصل کامران فیلڈ میں متحرک، جیلانی پارک، چڑیا گھر اور باغ جناح کا دورہ، سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ ڈی آئی جی آپریشنز نے کہا کہ شہر کے داخلی اور خارجی راستوں پر سیکیورٹی سخت کر دی، افسر اور اہلکار مشکوک افراد پر کڑی نظر رکھیں۔ منڈیوں میں خلیجی ممالک کی منڈیوں کے اندر توانائی کی قیمت آج بھی بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اس کے سامنے اس ہفتے جو تخمینہ لگایا جا رہا تھا یا اوگرا سے جو ہمیں حساب کتاب آیا، اس کے اندر کہیں گنا زیادہ ڈیزل کے اندر بڑھاوا اور پٹرول کے اندر اضافی بڑھاوا آپ کے سامنے آ رہا تھا۔ عالمی سطح پر تیل کی قیمتیں انتہائی بلند ہیں، حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی دستیابی یقینی بنانے پر توجہ مرکوز کر لی۔ وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک کی میڈیا سے گفتگو، کہا کہ وزیر اعظم نے عوامی تکالیف کو سامنے رکھتے ہوئے پیٹرولیم قیمتیں برقرار رکھیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ بولے کہ کوشش کی گئی ہے کہ مہنگا تیل خریدنے کے باوجود عوام پر بوجھ نہ پڑے۔ حکومت نے 45 ارب روپے کا بوجھ خود برداشت کیا۔ تیل کی بحث کے لیے ہر شہری کو اپنا حصہ ڈالنا ہوگا۔ اس پوری صورتحال کو دیکھتے ہوئے بڑی دور اندیشی کے ساتھ بڑے بروقت فیصلے کیے کہ ہمیں اپنے تیل کے ذخائر کو پورا کرنا ہے، اور اس میں انہوں نے وزارت پیٹرولیم کو بروقت ہدایات جاری کی۔ وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک صاحب نے بڑی محنت کی، ان کی پوری ٹیم نے اس پہ محنت کی کہ ملک کے اندر کسی قسم کی قلت پیدا نہ ہو۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ خطے میں کئی ممالک ہیں جہاں پہ وہ راشننگ کی طرف چلے گئے ہیں، انہوں نے ایک سسٹم بنا دیا ہے جہاں پہ تیل دستیاب ہی نہیں ہے، مگر الحمدللہ کیونکہ وزیر اعظم صاحب نے وقت سے بہت پہلے ایک کمیٹی بنائی اور روزانہ جائزہ اجلاس جو ہے وہ خود کرتے رہے۔
वज़ीर बल्दियात ज़ीशान रफ़ीक का मुरीदकी और शाहदरा टाउन का दौरा, ईद प्लान के इंतजामात का जायजा लिया, सुथरा पंजाब के वर्कर से मुलाकात की, ईदी और तहाइफ तकसीम किए। वज़ीर बल्दियात ने कहा कि हर मौसम में आवाम की खिदमत करने वाले हमारे हीरो हैं। जहाँ जहाँ दौरा किया सफाई के बेहतरीन इंतजामात देखने को मिले, आवाम की तवक्कुआत पर पूरा उतरेंगे। ईद पर शहर में सफाई के शानदार इंतजामात, LWMC के कमालात, सफाई वर्कर्स और अफसर ईद के रोज भी फील्ड में मुतहरिक। 1500 से ज़ायद ईदगाहों और जामे मसाजिद पर सफाई की गई। ईदगाह जाने वाले रास्तों पर पानी का छिड़काव, चूने की मार्किंग, 268 कब्रिस्तानों के गिर्द भी खुसूसी सफाई टीमें तैनात रहीं। मेरी तरफ से भी आपको बहुत बहुत ईद मुबारक, और स्पेशली आपके व्यूअर्स को। आज का दिन बहुत अच्छा खूबसूरत गुज़र है। आपको पता है मीठी ईद होती है, पूरा महीना जो होता है आप रोज़े रखते हो, आप तरावियाँ पढ़ते हो, अल्हम्दुलिल्लाह कुरान ख़त्म करते हो, तो उसके बाद ईद का ये जो दिन होता है उसमें बहुत खुशियाँ होती हैं। आज भी सुबह ईद की नमाज़ पढ़ी, उसके बाद सबको ईद मिली, और बचपन की ईद के तो मज़े आपको पता है बिल्कुल ही फ़र्क होते थे। चेयरपर्सन पंजाब विमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी हिना परवेज भट्ट यतीम खाने और ओल्ड एज होम पहुंच गईं। बच्चियों और बुजुर्गों के साथ ईद मनाई, ईदी दी और तहाइफ तकसीम किए। हिना परवेज भट्ट ने कहा कि ईद सिर्फ अपनी खुशियों तक महदूद रहने का नाम नहीं, ये मोहब्बत, एसार और दूसरों को साथ लेकर चलने का पैगाम देती है। वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ीक की ईद पर चिल्ड्रन अस्पताल आमद, मुख्तलिफ वार्ड्स का दौरा किया, बच्चों की इयादत करके ईद के तहाइफ पेश किए। ख्वाजा सलमान रफ़ीक ने कहा कि हुकूमत चिल्ड्रन अस्पताल की इस्तेदाद कार में मुसलसल इजाफा कर रही है, शहरियों को तिब्बी सहूलियात की फरहमी में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे।